अस्सलाम वालेकुम जी। चक्कर आए हुए हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। तो गाइस कैसे हैं आप? अल्लाह पाक आप सबको खुश रखे, अल्लाह पाक आपको इस गर्मी सर्दी से बचाए, अल्लाह पाक अपने हिफ्ज़ अमान में रखे और जितने भी देश प्रदेश में सबको अल्लाह पाक अपने प्यारों के साथ खैर खैरियत से मिलाए। इस दुआ के साथ व्लॉग शुरू करते हैं। और आज जो है तकरीबन हम आ चुके हैं वापस गाँव से, क्योंकि 2 दिन बाद में भी हम रहे हैं और उधर हमने नहीं बनाया व्लॉग वगैरह। वो इसलिए कि बहुत ज़्यादा थके हुए थे। यकीन करो कि जब शादी से बंदा जब फारिग होता है ना, तो फिर बुज़ुर्ग बुज़ुर्ग तो आपको पता है मेरी जैसे किस तरह परेशान हो जाते हैं। तो इसलिए जो है ना हमने ना कोई घूमा फिरा, ना ही कोई जो है ना मसला मसाइल। हमने सिर्फ़ और सिर्फ जो है ना बस शादी तक ही इंतज़ार किया। उसके बाद 2 दिन हम आगे पीछे जो है ना मौजे शौजे मारते रहे। तो फिरते फिराते आगे पीछे तो हम वापस आ गए। तो मेरे मोबाइल का जो ये अडाप्टर है यानी कि चार्जर है ये ख़राब हो गया था। तो मेरा मोबाइल जो है ना ये इतना लाडला है कि किसी का जो है ना वो चार्जर वो मानता नहीं है। तो इसलिए मैं कुछ थके हुए भी थे और कुछ जो है ना मौके आए थे वीडियो बनाने के। तो मैंने कहा कि क्योंकि ये मोबाइल बंद हो गया था, बिल्कुल थोड़ी चार्जिंग रह गई थी, तकरीबन 4 से 5 मैंने बंद करके रख दिया। मैंने कहा ये बिल्कुल ही ना अल्लाह हाफिज़ कर जाए। ठीक है, तो आज जो है ना ये फरहान ने मुझे ये करके दिया है, नया चार्जर ला के दिया है। तो अल्लाह का शुक्र है कि अभी बैटरी बिल्कुल मेरी भी ठीक हो गई है और मोबाइल की भी ठीक हो गई है। हम एक दूसरे का साथ सहारा बनते हैं ना, आप लोगों तक पहुंचते हैं, आप लोग हमें देखते हैं और खुश होते हैं और हमें हम आपको दुआएं देते हैं, आप हमें दुआएं देते हैं। तो इसलिए जो है ना ये हम करते हैं, एक दूसरे के दिल के साथ रहते हैं, दिल की धड़कन है मैं और मेरा मोबाइल। ठीक है, तो चलो जी आज का व्लॉग शुरू करते हैं। देखते हैं गुड़िया किचन में क्या कर रही है। ठीक है, तो ये देखें माशाल्लाह अभी हम पहुंच चुके हैं घर और दवाइयाँ शवाइयाँ मैंने यहाँ लगा दी हैं। और बिल आ गया जी हमारा 1,300 कुछ रुपये, पता नहीं 30 हैं 40 हैं ये वो। तो चीज़ें अपनी अपनी जगह लग गई हैं। तो गुड़िया शुरू कर चुकी है। क्या बना रही है गुड़िया? इसको क्या कहते हैं? बीफ बिरयानी। अच्छा जी, ये बीफ बिरयानी है। ये देखें बोटियाँ देख के ही दिल खुश हो गया। मैं आपको लाइट से दिखाती हूँ। ये बाहर ज़रा रोशनी थी ना, मैंने इसलिए लाइट नहीं जलाई। तो ये काम शुरू हो रहा है माशाल्लाह। तो ये फात जो है ना आया हुआ है। तो रोज़ कभी कभी क्या बनता है, कभी क्या बनता है। आज इनका दिल तो ये था कि हम बनाएं ये निहारी निहारी बनाएंगे। तो फात कहता है मुझे इतनी ज़्यादा पसंद नहीं है निहारी जो है ना, ये आप बाद में कहते कल या परसों बना लेना। तो हम आपको साथ साथ दिखाते रहेंगे कि हम क्या क्या खा रहे हैं और क्या क्या पका रहे हैं। ठीक है, तो दिन का खाना जो बना है ये देखें, देगचे शेगचे अभी धोके तो रखे हुए हैं। इसमें कोई पता नहीं क्या क्या बनाया था। आज दिन को बड़ा अच्छा खाना था। बहरहाल अभी जो बना रहे हैं इंशाल्लाह ताला हम आपके साथ शेयर करते हैं। चावल वगैरह गीले और ये बेचारे उदास धनिया, जब तक ये सावन आएगा तो इंशाल्लाह ताला फिर देखना धनिए की पोजीशन भी सेट हो जाएगी। ठीक है, तो हम आपको साथ साथ दिखाते रहेंगे कि कैसे कैसे बिरयानी बन रही है। ठीक है, बीफ बिरयानी। तो क्योंकि मैं तो जो है ना अब छोटा हो गया हूँ, तो छोटे बच्चे जो है ना ये काम नहीं कर सकते क्योंकि जोड़ों का मसला, थकावट, ये वो। गुड़िया को जो है ना अल्लाह पाक इसे इस चीज़ का अजर दे जो हमारी खिदमत भी करती है। हमारे बेटियां करती हैं, कोई आसान नहीं होता, पर माँ बाप जो खिदमत करते हैं वो भी आसान नहीं होता। बहरहाल ये है कि ये मैं तो आसान मानती हूँ, क्योंकि एक काम जो बंदा कर नहीं सकता वो कर के बेटी जो है मुँह के आगे रख दे तो अल्लाह पाक इसे अपनी सामान में रखे और इस चीज़ का अजर अजीम अता फरमाए। अच्छा जी, हम आ गए हैं जी इधर बच्चों के कमरे में, यानी गुड़िया और गुड्डे के कमरे में। ठीक है, तो ये देखें अंधेरा छाया हुआ है। आज मैं आपको एक इसकी शरारत दिखाती हूँ, फाद और गुड़िया। तो कहती हैं आओ, पता नहीं अपने जो है ना ये कर रही थी, अंधेरा है मैं आपको रोशनी करके दिखाती हूँ। ये देखें इनका कमरा देखा है ना माशाल्लाह, पहले भी मेरा ख्याल है मैंने दिखाया हुआ है। तो ये गुड़िया और गुड्डे अरसलान का कमरा है और माशाल्लाह ताला देखें ये तो आपने देखा हुआ है, ये तो मेरे ख्याल है पहले व्लॉग में आया हुआ है। तो ये इसका झूला है माशाल्लाह ये। और वो ऐसे नील पॉलिश रख रही थी ना, तो फरहान और फाद और गुड़िया कहती है ओ आज जो है ना एक जुगाड़ लगाते हैं। तो पाकिस्तानी जुगाड़ इन्होंने दोनों ने लगाया है।
اور میں آپ کو دکھاتی ہوں کہ جگاڑ لگایا کیسے ہے۔ تو نیل پالش جو ہے نا یہ اس نے بلب کے اوپر لگائی، اور اس کے بعد اس کے اوپر کوئی پھول شول بھی لگائے ہیں۔ بہرحال یہ ہے کہ میں آپ کو دکھاتی ہوں کہ یہ کیسے اندھیرا ہو گیا ہے۔ اب آپ نے دیکھنا ہے، یہ دیکھا نا، یہ دیکھیں جی، یہ اس نے ناخن پالش لگا کے تو یہ کمرہ جو ہے نا یہ اس طرح بنایا ہوا ہے، یہ دیکھیں۔ اور اتنے پیارے جو ہے نا، یہ دیکھیں میرے کپڑے کیسے نظر آ رہے ہیں، یہ دیکھیں، اوئے ہوئے ہوئے، بالکل ایسے پتہ چلتا ہے نیل لگا ہوا ہے، وائٹ وائٹ تھا، براؤن براؤن تھا۔ اس کی دیواریں دیکھیں، اور اس کا یہ دیکھیں، یہ شغل اتنے حسین اور اتنا شغل لگایا ہے نا انہوں نے، اور بس سارا دن ایسے ہی لگے رہتے ہیں۔ اللہ پاک سب کو اپنی سامان میں رکھے، اور شکر الحمدللہ کہ بچے بس اسی طریقے سے جب تک ماں باپ زندہ ہوتی ہے نا، ماں باپ بچے چھوٹے رہتے ہیں، چاہے وہ 50 سال کے ہو جائیں چاہے 60 سال کے ہو جائیں، ٹھیک ہے۔ تو ابھی ہم جو ہے نا آپ کو یہ دکھا رہے ہیں منظر، یہ بلب کے اوپر یہ لگا ہوا ہے ناخن پالش۔ یہ آپ کو صحیح طریقے سے نظر نہیں آ رہی پر روشنی نظر آ رہی ہوگی، یہ دیکھا نا۔ چلو جی چلتے ہیں، بائے۔ ہاں پانی لے کے آیا ہے اور کولر وغیرہ بھرنے لگا ہے، کیونکہ گھر میں جو ہے نا سارے بچے کام کریں گے تو تب جا کے، یہ دوسرے جو ہے وہ گئے ہوئے اپنے اپنے کاموں کو، اور ماشاءاللہ کولر وغیرہ دھلائی کر کے برف ڈال کے اور پھر ہم آپ کو بیف بریانی کھلاتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اچھا جی، یہ دیکھیں ماشاءاللہ گوشت پیاز تھوڑے براؤن کر کے نا تو گوشت ڈال دیا بیچ میں، اب اس کو ذرا ہلانے کی کوشش کر رہے ہیں ماشاء اللہ۔ اور گڑیا میرے سے اچھا بناتی ہے کھانا، جب بن جائے گا نا میں آپ کو دکھاتی ہوں، کیونکہ کہتی ہے نا کہ جب استاد سے شاگرد آگے بڑھ جائے نا تو اس کو شاگرد نہیں کہتے، استادوں کے استاد کہتے ہیں۔ تو ماشاءاللہ اس نے میرے سے نہیں سیکھا، اس نے امی کے پیٹ میں سیکھا ہے، بس یہی سمجھ لو۔ اور چیزیں ساری تیار ہے، یہ ٹھہرو۔ اور پانی کے پتہ نہیں کتنے کولر آتے ہیں، یہ آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ تقریباً تیسرا کولر ہے میرا خیال ہے جو نہیں فات، یہ ایسے نیچے نہیں آئے گی، ہاں ہے، آرام سے ڈالو یہ پانی، اور پھر اس میں تھوڑی تھوڑی مٹی جو ہوتی ہے نا ہلکی پھلکی، یہ اب نیچے ہی بیٹھی گی جا کے، یہ الجھ گئی ہے نا مٹی، اور اس میں ڈالیں گے برف۔ اچھا انایا آ گئی ہے بوٹیاں دے کے، اور جیسے نہیں خوشبو آ جاتی بلی کو کہ کوئی گوشت موشت میرا خیال ہے کسی نے پھینکا ہوا ہے، تو اس کو خوشبو آئی ہے، تو یہ دیکھا کیسے پہنچی ہے، یہ دیکھو جوتے اتار کے آئی ہے، اور بریانی کھانی ہے، رائس کھانی ہے، ہاں بس اس لیے آئی ہو اوپر، تب آئی ہو، تو پہلے کیوں اتنے دن میں آپ نے ولاگ نہیں بنوایا ہیں؟ ولاگ کیوں نہیں بنوایا پہلے، ویڈیو کیوں نہیں بنوائی ہیں؟ نہیں ابھی کتنے دن ہو گئے ہیں آپ نے نہیں بنوائی، کس نے منع کیا ہے کہ کوئی بھی نہیں کرتا، کیا ہوا؟ اچھا تیرے چاچو کون سے ارسلان اچھے لگتے ہیں؟ اچھا چلو ٹھیک ہے، تو اب دیکھتے ہیں، چلو آؤ نا دیکھتے ہیں بریانی اندر کیسے گڑیا بنا رہی ہے آپ کی گڑیا، ٹھیک ہے۔ اچھا جی، یہ بالکل بہترین قسم کا گلنے کی کوشش کر رہے ہیں، اور اس میں ٹماٹر ڈال دیے، اس کے بعد جی نمک ہلدی آپ اپنے ٹیسٹ کے مطابق ڈال سکتے ہیں، ہم تو ویسے ہی بس دھڑا دھڑ کام کرتے ہیں، کیونکہ اس کا مسئلہ ہو گیا ہے، مغرب کی اذان ہونے والی ہے، یہ کیا ہے دڑا مرچ 1 چمچ 1.5 چمچ، اب اس کو ہلاتے ہیں،
اچھا جی یہ کھانے والے پہنچ گئے ہیں، کہتی ہے میں پہلے پانی ڈال کے نا تو میز کے اوپر رکھ لوں کیونکہ دیر نہ ہو جائے. اچھا ٹھیک ہے. تو پلیٹ میں کھانی ہے یا ترامی میں؟ پیٹ میں کھانی ہے. تو زیادہ پسند ہے تھوڑی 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 پسند ہے. چلو ٹھیک ہے. ابھی ساتھ دہی وغیرہ رائتا ہو جائے. چلو چلو ٹھیک ہے. بھوک لگی ہوئی ہے بڑی سخت. کہتی ہے مجھے بڑی سخت بھوک لگی ہوئی ہے. تو روش اور اس کے بعد جو ہے نا یہ پانی پہلے پینے لگی ہے. کہتی ہے میں پانی پی کے تھوڑی سی دیر گزارا کر لیتی ہوں. بیٹھ کے پانی پیتے ہیں. آپ نے کھڑے ہو کے کیوں پیا ہے پانی؟ ہیں بیٹھ کے پانی دیکھا نا پاکستانی جگاڑ. پاکستانی ایسے بھی کرتے ہیں. بیٹھ کے جیسے جیسے ماما کو کہتی ہے تم بھی پیو زبردستی. اب بالو کیا کہہ رہے ہیں؟ بالو دیکھا اس کا. جی انایا جو ہے نا یہ انتظار کر رہی ہے چاولوں کا. یہ دیکھا نا جھولے میں بیٹھی ہوئی ہے اور کہتی ہے واؤ ماما واؤ آپ نے پنک کیسی یہ کمرہ پنک کیسے ہو گیا ہے. اور بیٹھی ہوئی ہے. دیکھا نا کہتی ہے مجھے رائس ادھر ہی لا کے دے. میں نے نہیں کھانے ادھر بائے. یہ نظر آیا یہ دیکھیں گے. اچھا جی گڑیا کی جو ہے نا رائس جو انہوں نے بنائے ہیں ماشاء اللہ اور ابھی تک زیر تعمیر ہیں. اور دیکھیں کہ اس کی خوشبو دور دور تک پھیل گئی. اور اس کے بعد اذان کی جب وہ جو ہوتا ہے نا کھانے والا موٹو موٹو پتلو ہے نا اس کو سموسوں کی طرح خوشبو آئی ہے. یہ بیف بریانی کی. ٹھیک ہے. تو بیف پلاؤ سچی یہ پتہ نہیں کیا کیا بناتی رہتی ہے. تو بیف پلاؤ کی جو ہے نا یہ اتنی پیاری خوشبو آئی ہے اذان کو. تو اذان بھی بھاگتا چلا آیا. جس طریقے سے موٹو نہیں جاتا سموسوں کے پیچھے تو اذان بھی آ گیا ہے. اور ابھی تک جو ہے نا ہمارا گوشت پڑا ہوا ہے گلانے کے لیے. اور چاول وغیرہ بھی رکھے ہوئے ہیں. تو وہ دیکھتے ہیں اندر کیا کر رہے ہیں اندر گڑیا. اچھا جی گوشت دیکھیں ماشاء اللہ. اوئے ہوئے یہ نظر آیا. ابھی بنائی کرنی ہے اور یہ گل چکا ہے. ٹھیک ہے. تو چاول ابالنے میں تھوڑا سا ٹائم ہے کیونکہ یہاں جو ہے نا ابالا وغیرہ نہیں آیا. تو سیدھے سیدھے جو ہے نا یہ دیکھیں ماشاء اللہ یہ رائتا رائتا یہ کلر اپن کیا کیا. تو اب ہم دیکھتے ہیں کہ کیسے چاول بنتے ہیں. ٹھیک ہے. اچھا جی یہ دیکھیں جی ماشاء اللہ کہ بیف پلاؤ بیف بریانی بیف بریانی. اچھا کیونکہ یہ میں سیکھ رہی ہوں نا ابھی نام میں یاد ہی نہیں رہتی بھی اس کا بیف بریانی بیف پلاؤ تو دوسرا ہوتا ہے. یاد آ گیا بیف بریانی. یہ بھی اس کی تہ ہے لیر لگ رہی ہے. اور دیکھنا ماشاء اللہ تو ہمارے مہمان بھی خوش ہو جائیں گے. ممی بھی خوش اور امی بھی خوش. آخری تہ
प्याज, टमाटर, देखें जी माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह। अभी खाने से पता चलेगा भाई कैसा है। पुदीना, एक ही जगह डालो, ज़्यादा नहीं, एक ही जगह, फर्स्ट क्लास माशाल्लाह। ये देखें जी माशाल्लाह। ऑयल इसका बचा खचा। ये गलत किया, वो वाला लेना था जिससे कैमरा नहीं होता। ये इंतज़ार हो रहा है, किस चीज़ का इंतज़ार हो रहा है जी? किसका इंतज़ार हो रहा है? किस चीज़ का इंतज़ार हो रहा है? बिरयानी का। बीफ बिरयानी का। तो इस मोटू को समोसों की आई है ना खुशबू, तो ये पहुंच गया और ये इंतज़ार हो रहा है। और ये देखें माशाल्लाह पानी शानी पड़ा हुआ है, मेज़ पड़ा हुआ है, सारे इंतज़ार कर रहे हैं। ये बिरयानी बात, बीफ बिरयानी, चिकन बिरयानी चिकन बिरयानी। शहजाद को बीफ बिरयानी। सज़ा के तौर पे देखें कितना सालन मिला है। ये रात का हम इसका इंतज़ार कर रहे हैं और ये अभी अभी आया है तकरीबन 24 घंटों के बाद। कल हमने लेट क्यों आए हो शहजादे? काम था, हाँ ज़रूरी काम था, ये बता गया। आजकल बच्चे जो है ना ये हो गए हैं, खाली प्लेट भी ला के। ये बच्चे आजकल बड़े हैं बिज़ी, यकीन करो कि खाने का टाइम इन्हें नहीं मिलता। तो ये एक आपको पता होगा कि जैन व्लॉगर के पापा भी हैं, ये आपको ये भी पता होना चाहिए, जैन व्लॉगर के पापा। ठीक है, आज हमारे घर आए हैं मैं पाए का दीदार करने, खाने, और मेरे हाथों के पाए खा रहे हैं और इसके बाद पता चलेगा कि ये कितने अच्छे बने हैं। ठीक, बीफ पुलाव भी होता है और बीफ बिरयानी भी होती है। मैंने खाई थी मुनाल में बीफ बिरयानी, फिर मैंने तब आज बनाई। आप टेस्ट करके देखो। खत्म नहीं होगा। मुनाल खत्म हो गया, मैंने डाउन टाउन में खाई थी 70 वाली। बीफ बिरयानी, और इंतज़ार करने वाले को बेचारे को कोई नज़दीक ही नहीं होने दे रहा। क्यों? इतनी प्यारी बनी है, बड़े खुद ही शुरू हो गए। छोटे को पूछ ही नहीं रहे। चलो डाल लो और मुझे भी दो। अच्छा तो माशाल्लाह बहुत अच्छी बिरयानी बनी है। आपने किसी बहन भाई ने खानी है तो आ जाए। तो दुआ गो है आपके लिए कि अल्लाह पाक आपको भी नसीब करे। जैन व्लॉगर के पापा, जैन व्लॉगर के पापा, जैन व्लॉगर के पापा क्या था, मैंने मुंह में नवाला डाल लिया, कुटेड़ा मेरा मुंह बन गया। तो आपने है जैन का पता है, वो व्लॉगर है मेरे साथ, वो काम करता है और आप टिकटॉक पे भी आता है। तो जैन व्लॉगर के पापा देख लें आप, चाचू भी देख लें, दादा भी देख लें, भाई भी देख लें।